बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गुफ्तगू आदाब खाने के हवाले से, खाना कैसे खाना चाहिए, खाना खाने से पहले किन चीज़ों का होना ज़रूरी है, और फिर खाना अगर दस्तरखान पर खाया जाए उसकी क्या बरक़ात हैं। इस हवाले से चंद चीज़ें आपकी बारगाह में पेश की जाएंगी। याद रखो, खाना खाने से पहले जो सुन्नत है नबी अलैहिस्सलाम से साबित है, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिसका हुक्म भी दिया, अमल भी फरमाया सरकार ने, खाना खाने से पहले हाथ धोना सुन्नत है आका अलैहिस्सलाम की। और फिर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की बारगाह में जब खाना पेश किया जाता, तो जो पेश किया जाता सरकार अलैहिस्सलाम उसको तनावुल फरमा लेते। और खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना ये भी सुन्नत है। खाना खाने से पहले पढ़ लेना चाहिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह, यानी खाना खाने से पहले की दुआ जो मैंने अर्ज़ कर दी। इसके अलावा भी जितनी अहादीस पाक में चंद दुआएं जो नबी अलैहिस्सलाम से मनक़ूल हैं पढ़ी जा सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के जब खाना शुरू करते हैं, अल्लाह उस खाने में बरकत डाल देता है। और जब इकट्ठे बैठकर खाना खाते हैं और बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के खाना खाते हैं, तो उस खाने में शैतान शरीक नहीं होता। उस खाने में शैतान शरीक नहीं होता। खाना खाने से पहले अगर याद नहीं रहा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना, तो जब याद आया खाने के दरमियान तो पढ़ लिया जाए बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरु। ये भी पढ़ा जा सकता है जब दरमियान में याद आया। जब खाना खा लो तो उसके बाद की दुआ भी पढ़ना सुन्नत है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए खाना खाने के बाद। अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह की हम्द करो कि मालिक तेरा एहसान और शुक्र है कि जिसने हमें खाने के लिए रिज़्क अता फरमाया। और फिर खाना जब इकट्ठे खाओ तो अपनी तरफ से खाना खाना ही हुजूर अलैहिस्सलाम की मुबारक सुन्नत है। आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत भी यही है और हुजूर अलैहिस्सलाम का तरीका भी यही है। और दस्तरखान पर खाना भी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत है। और इसी के बारे में मलफूज़ात अनीसुल अरवाह के अंदर मलफूज़ात हुजूर ख्वाजा उस्मान हरूनी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप गुफ्तगू करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलातु सलाम के दस्तरखान का रंग सुर्ख था जो आसमान से उतरता था, और इसमें 7 रोटियां 5 सेर नमक होता था। बस जो शख्स दस्तरखान पर रोटी नमक के साथ खाए, हर लुकमे के साथ अल्लाह उसको 100 नेकियां अता फरमाता है। यानी यहां बयान हुआ कि ईसा अलैहिस्सलातु सलाम के लिए जो दस्तरखान आसमान से उतरता था, तो उस दस्तरखान का रंग सुर्ख था। और फिर फरमाते हैं कि रोटी दस्तरखान जब खाएं उस पर नमक भी होना चाहिए, और नमक भी होना चाहिए, और नमक के साथ रोटी खाना ये भी इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत है। और आगे फरमाते हैं कि 100 दर्जे बहिश्त में ज्यादा करते हैं, और बहिश्त में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हमरा होता है। और जो शख्स सुर्ख दस्तरखान पर नमक के साथ रोटी खाता है, इससे बहिश्त में एक शहर मिलता है। जब रोटी खाने से फारिग होता है, खुदा ताला इसके तमाम गुनाह बख्श देता है। और फिर फरमाया, हजरत ख्वाजा मादूद हसन अलैहि रहमा की जुबानी मैंने सुना, हजरत ख्वाजा उस्मान हरूनी फरमाते हैं कि जो शख्स सुर्ख दस्तरखान पर रोटी खाता है,
خداوند تعالی اس پر نظر رحمت فرماتا ہے. یعنی دسترخوان پر بیٹھ کر، اکٹھے بیٹھ کر جب کوئی روٹی کھاتا ہے تو اس پر پھر اللہ کی رحمت برستی ہے. اور اسی لیے فرمایا حضور نے کہ اتفاق اور اکٹھے بیٹھ کے جب روٹی کھاؤ گے، فرمایا ایک کا کھانا دو کے لیے کافی، دو کا کھانا تین کے لیے کافی، اور تین کا کھانا نبی علیہ السلام نے فرمایا تو تین کا کھانا چھ کے لیے کافی. یعنی کھانے کے اندر اللہ برکت ڈال دیتا ہے. اور سنت یہ ہے کہ جب تم کھانا کھاؤ، فرمایا جب بھوک لگ چکے تو کھانا کھاؤ، اور جب ابھی بھوک باقی ہو تو کھانے سے ہاتھ کھینچ لو. بھوک باقی ہو تو کھانے سے ہاتھ کھینچ لو. روٹی کے چھوٹے لقمے اور اچھی طرح چبا کر کھانا، یہ امام الانبیاء علیہ السلام کی مبارک سنت ہے کہ اچھی طرح چبا چبا کے کھانے کو کھایا جائے. اور کھانوں کی سردار، حضور نے فرمایا کھانوں کا سردار سرید کو نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ کھانوں کا سردار ہے. تو اس لیے احباب ذی وقار، کھانا اتنا ڈالا جائے جتنا کھانا ہو. ہم بہت سارا ڈال لیتے ہیں اور پھر آدھا کھاتے ہیں آدھا چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ جو کھانا ہم ضائع کر رہے ہیں اس کا گناہ بھی تو کسی کے سر جائے گا نا. اتنا ہی ڈالا جائے، اور جس برتن میں کھانا کھایا جائے اس برتن کو صاف کیا جائے. حضرت اما عائشہ پاک فرماتی جس برتن میں آقا علیہ السلام کھانا کھاتے تھے اس قدر سرکار اس کو صاف فرماتے کہ جیسے دھلا ہوا برتن ہوتا ہے، دھلا ہوا برتن ہوتا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹ لے اور کھانے کو بالکل یعنی برتن کو صاف کریں، نہ جانے کہ کس لقمے میں اللہ نے شفا رکھی ہو. اور جو کھانا ہاتھ سے گر جائے، نیچے گر جائے، اس کو صاف کر کے بھی کھایا جا سکتا ہے. یہ بھی آقا علیہ السلام کی سنت ہے اور صحابہ نے اس پہ عمل کیا. اور پھر کھانے کی بے حرمتی نہ کی جائے. بے حرمتی یعنی روٹی کے ٹکڑے کر کے آدھی کھائی آدھی نیچے پھینک دی، اور وہ پاہوں میں اور اب کوڑے دانوں تک وہ چلی جاتی ہے. نبی علیہ السلام اپنے گھر میں داخل ہوئے، روٹی کا ایک ٹکڑا زمین پہ پڑا ہوا تھا. آقا علیہ السلام نے اس کو اٹھایا، فرمایا عائشہ، حضور نے اپنی پیاری زوجہ محترمہ سے خطاب کیا، فرمایا عائشہ جس قوم سے یہ روٹھ جاتا ہے پھر واپس نہیں آتا، اس کی قدر کیا کرو، اس کی قدر کیا کرو. اس لیے رزق کی قدر اور کھانے کے آداب میں یہ ہے، اور سنت بھی یہ ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے پانی پیئے اور کھانے کے درمیان میں بھی پانی پیئے، کھانے کے درمیان میں بھی پانی پیئے. اور جو رزق حلال سے ملے وہی کھائے. اور کسی کے گھر جا کے کھانا کھانے کے آداب میں یہ ہے کہ فرمایا کہ جب تم کسی کے گھر جو مل جائے وہ کھانا کھاؤ، اس کے اندر تنقید نہ کرو، نقص نہ نکالو، نقص نہ نکالو. تو اس لیے احباب ذی وقار، دسترخوان پہ جب بندہ کھانا کھاتا ہے، اور ایک مقام پر آقا علیہ السلام نے فرمایا جب لوگ مٹی کے برتن میں کھانا کھاتے ہیں تو اللہ ان پر اپنی نظر رحمت فرماتا ہے، ان کو نظر رحمت سے دیکھتا ہے. تو اللہ رب العالمین ہمیں کھانے کو آداب کے ساتھ کھانے کی توفیق عطا فرما دے.